बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो हमारा लेसन है इटालियन लैंग्वेज का, हम सीख रहे हैं इटालियन। तो हमारा जो लेसन है उसका टॉपिक है लर्न टू मेक सेंटेंसेस इन इटालियन विद वर्ब, यानी फिक्रें हम बनाएंगे इटालियन में वर्ब के साथ। तो हम ऐसा क्यों कर रहे हैं? एक तो ये जो वर्ब है उसके बैकग्राउंड का पता चलता है कि उसका बैकग्राउंड क्या है, उसकी डेफिनेशन, उसका मीनिंग का पता चलता है। दूसरा, जो भी कोई उसका उसका पार्ट फ़िक्रों में हम इस्तेमाल करते हैं, वो जो है एक खुद एक मुकम्मल फ़िक्रा होता है। तो इसलिए इसकी जो इम्पोर्टेंस है 2-3 हवाले से है। तो हम कोशिश कर रहे हैं इनके साथ जो है फ़िक्रे बनाने की और समझने की। तो जैसे ये हमारा वर्ब है पहला, के मारे का मतलब है बुलाना, पुकारना। तो उसका उसमें से उसको कंजुगेशन करेंगे जब, तो उसमें से हमने लिया है जो वर्ड, वो है क्यामी। तो ये कंजुगेशन करने के बाद दूसरे बंदे के लिए जो इस्तेमाल होता है वो होता है क्यामी, सिंगुलर है वो पर्सन। तो जब हम इसको बोलते हैं, इसी तरह और भी फिक्रे होंगे, वर्ड होंगे क्यामी। तो ये एक खुद एक मुकम्मल जुमला है, ये अपनी बात जो है वो मुकम्मल करता है। फिक्रा है हमारा जी, कमे ती क्यामी, आपका नाम क्या है? कमे ती क्यामी। ये जो बेसिक जब इटालियन सिखाना शुरू करते हैं तो इधर से शुरू करते हैं कि अपना नाम के बारे में बताना, कि कैसे आप बताते हैं, कैसे एक दूसरे से सवाल करते हैं। U torni indietro e chiami। आप वापस जाएं और कॉल करें। Tu torni indietro, indietro होता है वापस, e chiami फिर उसको कॉल करें। तो जब हम सिर्फ क्यामी बोलें तो इसका भी मतलब आ जाए क्यामी के कॉल करो, क्यामी कॉल करो। Bene, allora aspettiamo che chiami। ठीक है, तो चलो आपको कॉल करने के लिए इंतज़ार करते हैं। यानी aspettiamo, aspettare वर्ब से है। इस जब फर्स्ट पर्सन लेकिन दो या दो से ज़्यादा हैं, तो जब हमने aspettare यूज़ करना है तो बोलेंगे aspettiamo। इसी तरह बहुत सारे दूसरे वर्ब हैं, उनमें भी एंड के ऊपर यामो लगता है। ये जी हमारा नेक्स्ट है वर्ड जो, वो है क्यूदी। निकला है क्यूदरे से। क्यूदरे का मतलब होता है बंद करना। ये एक मुकम्मल वर्ब है। तो ये जो फॉर्म है, सेकंड पर्सन जो सामने वाला बंदा है लेकिन है वो सिंगल, उसके लिए जब हम क्यूदरे यूज करेंगे तो बोलेंगे क्यूदी। तो ये खुद एक मुकम्मल जुमला को मुकम्मल करता है। जब आप बोलेंगे क्यूदी तो इसका मतलब है कि बंद करो किसी भी चीज को, क्यूदी ला पोर्ता। ठीक है। तो इसी तरह क्यूदी ला फनिस्त्रा, इस तरह बहुत सारे जो हैं उनके साथ ये लगता है। तो इसका मतलब है दूसरे बंदे को आप कह रहे हैं कि ये चीज़ बंद करो। तो ये खुद एक पूरा जुमला है। अलोरा एंत्रा ए क्यूदी ला पोर्ता। फिर अंदर आ जाओ और दरवाज़ा बंद करो। Se hai freddo chiudi la finestra। अगर आपको सर्दी लग रही है तो खिड़की को बंद कर दें। Va bene, chiudi gli occhi। ठीक है, अपनी आंखें बंद करो। ओकी जो है वो आंखों को कहते हैं। वाह बेन, इसका मतलब होता है सब ठीक है। नेक्स्ट है हमारा जी वर्ड पैरदी। पैरदरे से है। पैरदरे का मतलब है खोना, किसी चीज को जो है वो जाया हो जाना, खो देना। तो ये भी दूसरे बंदे के लिए इस्तेमाल होते हैं लेकिन वो सिंगुलर होगा, सामने जो हमारे बंदा मौजूद है वो। फा पाउरा क्वांदो perdi la strada। ये खौफनाक है जब आप अपना रास्ता खो देते हैं। फा पाउरा quando perdi la strada।
Se perdi la fede è tutto finito. اگر آپ ایمان کھو دیتے ہیں تو سب ختم ہو گئے. پیردی وہی پیردرے سے ہے، سیکنڈ پرسن جو سامنے والا ہے. سے کا مطلب ہوتا ہے اگر، لا فیدے ایمان جو ہے آپ کا، اے توتو فنیتو. اے یہ جو وربو ایسرے سے ہے، اس کا مطلب ہے از ہے، اور یہ جو استعمال ہوتا ہے تھرڈ پرسن جو ہوتا ہے سنگولار اس کے ساتھ. توتو فنیتو سب ختم. Altrimenti perdi tutta la tua potenza. بس صورت دیگر آپ اپنی ساری طاقت کھو دیتے. Altrimenti perdi tutta la tua potenza. Altrimenti بس صورت دوسری صورت میں perdi کھونا tutta سب la tua potenza اپنی طاقت. تو یہ فکرے بنانے کا مقصد ہی صرف یہ ہے کہ آپ کو ایک تو ورب کی شناخت ہو جائے، دوسرا جو ورب کا ہم وہ پارٹ یوز کر رہے ہیں اس کا استعمال کا پتہ چل جائے. تو باقی پریکٹس آپ نے خود کرنی ہے کہ اس کو کس طرح جو ہے وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. نیکسٹ ہمارا ورڈ ہے جی اسکریوی. اسکریورے سے ہے، اسکریورے کا مطلب ہے لکھنا. تو یہ بھی جو سیکنڈ پرسن ہے سامنے والا بندہ لیکن وہ سنگولر ہے، تو جب ہم اس کو بولیں گے اسکریوی تو یہ پورا ایک جملہ ہے کہ یعنی لکھو. اسکریوی آگے ہم کوئی بھی چیز جو ہے وہ ایڈ کر سکتے ہیں جس کے بارے میں ہم اس کو کہتے ہیں کہ یہ لکھو، تو یہ خود ایک پورا جملہ ہے. پرکے نون اسکریوی کوالکوزا، آپ کچھ کیوں نہیں لکھتے. کوالکوزا کچھ، پرکے کا مطلب ہوتا ہے کیوں. اے پرکویستو کے اسکریوی کوزی، یہی وجہ ہے کہ آپ اس طرح لکھتے ہیں. اے پرکویستو یعنی اسی موٹو، اسی مقصد کے لیے، اسی وجہ کے لیے کہ آپ اس طرح لکھ رہے ہیں. Mi piacciono tutte le cose che scrivi. مجھے وہ سب چیزیں پسند ہیں جو آپ لکھتے ہیں. Mi piacciono piacere ورب سے ہے، tutte le cose سب چیزیں che scrivi کہ جو آپ لکھتے ہو. نیکسٹ ہے ہمارا جی پوتی. پورتارے ورب سے ہے، پہنچانا، لے کر جانا. تو یہ بھی سیکنڈ پرسن کے لیے ہے، سنگولر ہے. جب آپ یہ لفظ بولتے ہیں پورتی تو یہ ایک مکمل جملہ ہے، یعنی کہ کسی چیز کے بارے میں کسی کو کہہ رہے ہیں کہ پورتی تم یہ لے کے آؤ، تم یہ پہنچاؤ. کریدو کے پورتی ال سیکوندو لیویلو، مجھے لگتا ہے کہ دوسری منزل کی طرف جاتا ہے. کریدو یعنی یہ کریدرے ورب سے ہے، یعنی یقین ہونا، لگنا، محسوس ہونا. کریدو مجھے یقین ہے. اورا کپیسکو پرکے پورتی، اب میں سمجھتا ہوں کہ تم کیوں لاتے ہو. اورا کپیسکو، کپیسکو جو ہے ورب کپیرے سے ہے، فرسٹ پرسن کے لیے ہم جو ہے سنگولر کے لیے کپیسکو اس کو یوز کریں گے کپیرے سے، کیونکہ ارریگولر ہے تو اس کو سارے کو یاد کرنا پڑتا ہے. پورتی جو ہے وہ یہ اوپر والا ہم نے وہ لفظ وہ لیا. پورتی سلطان تو کوئلہ بتیلیا ووتا، آپ صرف اس خالی بوتل کو لے کر آتے. پورتی پرتارے ورب سے ہے، لے کر آنا، پہنچانا. سلطان تو صرف کوئلہ بتیلیا وہ ہوتا. کوئلہ وہ، بتیلیا جو بوتل کو کہتے ہیں، وہ ہوتا خالی بوتل، خالی جو ہے. تو یہ اس میں فکرے تھوڑے لمبے ہیں، لیکن اس میں ایک تو یہ ہے کہ آپ کو ڈکشنری کے حوالے سے آپ کی ووکیبلری جو ہے اس میں اضافہ ہوگا، یعنی زیادہ لفظوں کا پتہ چلے گا. تو ایک جو فکرہ ہے لمبا تھوڑا فکرہ
وہ بھی بنانا آپ کو اس سے آئے گا. تو یہ ہمارا لیسن ہے. امید ہے آپ کو پسند آئے گا.